हज़ार दास्तान, जिसके मुसन्निफ हैं अनवर अली की। भाई राय साहब, मैं तो इस बात का कायल हूँ कि लड़का लड़की की जितनी जल्दी शादी हो जाए अच्छा है। आप शादी की तारीख मुकर्रर कीजिए, मैं बारात लेकर आ जाऊँगा। मामू रशीद ने बड़ी अपनायत से कहा और फिर बोले, वैसे राय साहब, ये अचानक आपको शादी का ख्याल कैसे आ गया? जहाँ तक मुझे याद है, आप आरज़ू की रुखसती इसके ग्रेजुएट होने पर करना चाहते थे। आपने ठीक कहा, मैं आरज़ू की शादी ग्रेजुएशन के बाद ही करना चाहता था, लेकिन मेरी माँ चाहती हैं कि मैं फिलफौर आरज़ू की शादी कर दूँ। वो बीमार रहने लगी हैं, मैं इन्हें मज़ीद अकेला नहीं छोड़ सकता। फिर उन्होंने मुझे हुक्म दिया है, मैं उनका हुक्म नहीं डाल सकता। कमाल राय ने सादतमंदी से कहा। बहुत अच्छी बात है, मुझे खुशी हुई। मामू रशीद ने कमाल राय को अक़ीदत से देखते हुए कहा, शादी कहाँ से करेंगे? शादी रोशन गोट से ही होगी। यहाँ अपना कौन है? यहाँ तो मैं आरज़ू की वजह से रह रहा था। कमाल राय ने साफ गोई से कहा, चले ठीक है, हम बारात रोशन गोट ले आएंगे। आप शादी कब करना चाहते हैं? जल्द अज जल्द, 1 माह के अंदर अंदर। कमाल राय ने कहा, कोई मसला नहीं। मामू रशीद ने फौरन मान लिया। रामेश ख्याल से बात करेंगे? कमाल राय ने पूछा। बात कर लूँगा, उसे बता दूंगा, भला उसे क्या एतराज़ हो सकता है? मामू रशीद ने हंसकर कहा, फिर भी बात कर लें तो अच्छा है। कमाल राय ने कहा, ठीक है, इससे बात कर लूँगा। और कोई हुक्म? मामू रशीद ने कमाल राय की आंखों में देखते हुए कहा, हाँ मेरी रानी। आरज़ू ने रिसीवर उठाकर हेलो कहा तो उधर से किसी ने बेतकल्लुफ़ी से कहा, हाँ मेरी रानी। ये क्या बकवास है? आरज़ू ने इस आवाज़ को पहचान कर जवाब दिया, जब तुम मुझे मेरी मेहरू कह सकती हो तो मैं तुम्हें मेरी रानी क्यों नहीं कह सकती? पहले अपने भाई से इजाज़त ले ले। आरज़ू ने शोखी से कहा, भाई से इजाज़त ले ली है, उन्होंने खुशी खुशी हाँ कह दी है। क्या बक रही है ये तुझे? सुबह ही सुबह क्या हुआ? आज नाश्ता किस चीज़ का किया है? जो रोज़ करती हूँ। मेहरू हंसकर बोली, फिर बहकी बहकी बातें क्यों कर रही है? बहकने के दिन तो अब तेरे आने वाले हैं, तुझे कुछ खबर है कि नहीं? मेहरू आज उसे अच्छी तरह तंग करने के मूड में थी। तू सीधी तरह बात करेगी? आरज़ू को गुस्सा आया। क्या वाकई तुझे कुछ खबर नहीं? मेहरू ने तस्दीक चाही। किस बात की? आरज़ू ने पूछा। यही कि तेरी रुखसती होने वाली है। नहीं, मुझे तो नहीं पता। फिर मुझसे सुन, अगले माह की 21 तारीख को तू रुखसत होकर हमारे घर आ जाएगी। मेहरू ने बड़े वालेहाना अंदाज में खबर सुनाई। ये क्या तमाशा है? आरज़ू की समझ में नहीं आया वो इस खबर पर किस किस्म का रद्द अमल जाहिर करे। कोई तमाशा नहीं है, तुम्हारी रुखसती तो होनी ही है, कल नहीं तो आज। जितना जल्दी हो जाए उतना अच्छा। मेहरू गोया हुई। ये जल्दी किसे है? आरज़ू ने फिक्रमंद होकर पूछा। तुम्हारे बाबा को। तुम्हारी दादी की सेहत ठीक नहीं है, वो तुम्हारी शादी से फारिग होकर रोशन गोट वापस जाना चाहते हैं। तुम्हारी दादी का हुक्म है कि शादी जल्द से जल्द कर दी जाए। मेहरू ने सूरत हाल बताई। उफ! आरज़ू ने एक ठंडा सांस लेकर कहा, आरज़ू क्या बात है, तुझे खुशी नहीं हुई? मेहरू ने पूछा। यार, मेरी तालीम अधूरी रह जाएगी। मैं चाह रही थी कम से कम BA तो कर ही लूँ। आरज़ू ने अपने दिल की बात बताई। बाबा भी यही चाहते थे। अब एकदम वो क्यों पलट गए? तुम्हारी दादी की वजह से। वो रोशन गोट में अकेली हैं। फिर पढ़ाई तो शादी के बाद भी जारी रख सकती है, ऐसा क्या मसला है? मेहरू ने उसे तसल्ली दी। मेहरू बेवकूफ़, शादी के बाद कौन पढ़ने देता है? क्या तेरा भाई मुझे पढ़ने देगा? आरज़ू ने खफकी से कहा। हाँ, क्यों नहीं, मैं बात करूँगी भाई से और फिर हम दोनों साथ ही कॉलेज जाया करेंगे। मेहरू ने खुशी के लहजे में कहा। मेरी मेहरू, अगर ऐसा हो जाए तो क्या बात? आरज़ू एकदम खुश होकर बोली। आरज़ू तकिए से टेक लगाए स्टडी में मसरूफ थी कि अचानक टेलीफोन की घंटी बजी। उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और मुतरन्नम लहजे में बोली, हेलो, मैं बोल रहा हूँ। उधर से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। मैं कौन? वाह भाई वाह, तारीख हमें एक कर देने पर तुली है।
اور آپ ہیں کہ اس خوبصورت موڑ پر ہمیں پہچاننے سے انکاری ہیں۔ ادھر سے شوخی میں کہا گیا، اچھا آپ ہیں، کیا آپ کو نزلہ ہو رہا ہے؟ آپ کی آواز پہچانی نہیں گئی۔ آرزو نے کہا، جی نہیں۔ رامیش خیال نے دو ٹوک انداز میں کہا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ چلیں، یہ تو اچھی بات ہے۔ آرزو نے ہنس کر کہا، اور سنائیں؟ بس اور کیا سناؤں، اکٹھا ہی سناؤں گا۔ سننے سنانے کے دن قریب ہیں، اس کا مطلب ہے آج کل شاعری خوب ہو رہی ہے۔ آرزو نے ہنس کر کہا، کیوں؟ ایسا کیوں کہا؟ بھائی جو بات ہو رہی ہے وہ شاعرانہ انداز لیے ہوئے ہے، معنی خیز لہجہ، کچھ کہنے اور کچھ چھپانے کی تمنا۔ آرزو نے شوق لہجے میں کہا، آرزو ایک بات پوچھوں، سچ بتاؤ گی؟ جی فرمائیے۔ آرزو نے سیدھے اور صاف لہجے میں کہا، تم خوش ہو نا؟ رامیش خیال نے پوچھا، کیوں؟ مجھے ہوا، میں تو ہر دم خوش رہنے والی لڑکی ہوں۔ نئی صورتحال سے، اس تاریخی فیصلے سے، ایسا تو ہونا ہی تھا، آج نہیں تو کل۔ یہ کل بھی 2.5-3 سال پر مشتمل تھی۔ بھائی میں تو بہت خوش ہوں، تمہاری دادی کو دعائیں دیتا ہوں جنہوں نے دور دکھائی دیتی منزل قریب کر دی، اور اگر کسی اور کی منزل قریب آتے آتے دور ہو گئی ہو تو ہم دادی اماں بن جائیں گے، اس کی دور ہوتی منزل کو پکڑ کر قریب لے آئیں گے۔ اچھا؟ آرزو کو اس کے اس انداز پر بے ساختہ ہنسی آئی۔ وہ بولی، واہ دادی اماں کی کیا بات ہے آپ کی، جگ جگ جیو بیٹا، دودھو نہاؤ پوتو۔ اے بکواس نہیں، آرزو نے اسے بات پوری نہیں کرنے دی۔ اچھا چلو مذاق ختم۔ رامیش خیال سنجیدہ ہوتے ہوئے بولا، دیکھو آرزو، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ مہرو نے مجھے بتایا ہے تم اپنی تعلیم کی وجہ سے پریشان ہو، تو آرزو میری بات اچھی طرح سن لو، یہ میرا تم سے وعدہ ہے، جب تک تم پڑھنا چاہو گی پڑھ سکو گی۔ تم BA کی بات کرتی ہو، میں تمہیں MA بھی کرا دوں گا۔ سچ؟ آرزو ایک دم کھل اٹھی، 200% سچ۔ رامیش نے بڑے یقین سے کہا، تھینک یو رامیش، تھینک یو سو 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 مچ۔ آرزو نے پیار بھرے انداز میں کہا۔ کمال رائے غزلوں کا کیسٹ بڑے انہماک سے سن رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ کمال رائے نے ریموٹ کنٹرول اٹھا کر ڈیک کی آواز کم کی اور زور سے بولا، کون ہے؟ آ جاؤ۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، اندر سے بند نہیں تھا۔ آرزو کمرے میں داخل ہوئی۔ کمال رائے نے آرزو کا چہرہ غور سے دیکھا۔ آرزو پر عجیب سی کیفیت طاری تھی، نہ وہ خوش نظر آ رہی تھی اور نہ ہی ناراض۔ کمال رائے نے ڈیک بند کر دیا۔ آرزو نے بیڈ پر بیٹھ کر اپنے باپ کے پاؤں پکڑ لیے اور ان پر اپنا سر رکھ کر رونے لگی۔ اس کی اس حرکت پر کمال رائے کا دل دہل گیا۔ اس نے گھبرا کر اپنے پاؤں کھینچ لیے اور اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے قریب کر لیا۔ کیا ہوا بیٹا؟ وہ پریشان ہو کر بولا، بابا کیا میں آپ کو بہت بری لگتی ہوں؟ اس نے سسکتے ہوئے کہا، نہیں تو تم سے کس نے کہا؟ آپ نے۔ وہ سسکیوں کے ہی درمیان بولی، ہیں؟ میں نے کب کہا؟ کمال رائے حیران ہوا، پھر یہ تاریخیں کیوں مقرر کرتے پھر رہے ہیں؟ آرزو نے اپنے باپ کو آنسو بھری آنکھوں سے دیکھا۔ بیٹا یہ ہر باپ کی مجبوری ہے، کمال رائے نے اس کے آنسو پوچھتے ہوئے کہا۔ آرزو گہری نیند میں تھی کہ اچانک اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے پاؤں کا انگوٹھا پکڑ کر ہلا دیا ہو۔ اس کی آنکھ فوراً کھل گئی۔ کمرے میں گھپ اندھیرا تھا۔ وہ نائٹ بلب روشن کر کے سوتی تھی۔ نائٹ بلب کا بٹن دور تھا، اسے جلانے کے لیے اٹھنا پڑتا، لہذا اس نے لیٹے لیٹے کروٹ لے کر سائڈ ٹیبل کی طرف ہاتھ بڑھایا اور سائڈ ٹیبل روشن کر دیا۔ ایک دھیمی سی روشنی پورے کمرے میں پھیل گئی۔ اسے اپنے سامنے سیاہ لبادہ والا پھر نظر آیا۔ وہ سہم گئی۔ اب نہیں، وہ بے اختیار اس کے منہ سے نکلا۔ کیا اب نہیں؟ یہ سوال اس کے دماغ میں گونجا۔ مجھ سے دور ہو جاؤ، میں اب تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، اس نے ہمت کر کے جواب دیا، لیکن اس کے ہونٹ نہیں ہلے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کے دماغ میں پھر سوال گونجا۔ میری شادی ہو رہی ہے، تاریخ مقرر ہو چکی ہے۔ آرزو نے اسے بتایا، تمہاری شادی نہیں ہوگی، چاہے کتنی تاریخیں مقرر ہو جائیں، فیصلہ کن انداز میں کہا گیا۔ ایسا مت کہو۔ وہ لرز اٹھی۔ تم مجھ سے دور ہو جانا چاہتی ہو؟ خدشہ ظاہر کیا گیا۔ ہاں،
वो दो टोक अंदाज में बोली। हो ना सकोगी। स्याह लिबास वाला इसके दिमाग में बोला, मैंने तुम्हारे लिए सब कुछ छोड़ दिया, अपना घर बार, अपनी दुनिया, ऐश आराम, अपना तख्त और ताज। तुम अपनी दुनिया में वापस चले जाओ, कुछ मत छोड़ो। जाऊंगा, लेकिन अकेला नहीं, तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगा। मेरा तुम्हारा क्या साथ, मैं इंसान हूँ और तुम जाने कौन हो। मैं जो भी हूँ तुम्हारा हूँ। मैं तुम्हें देखते ही खौफजदा हो जाती हूँ। मैं नहीं चाहती कि तुम मेरे करीब आओ। मुझे अब तुमसे कोई दूर नहीं कर सकता। उसने हतमी लहजे में कहा, तुम मेरे पीछे क्यों पड़ गए हो? आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुम मेरे बाप का इंतखाब हो। फुरमान ने तुम्हें मेरे लिए मुंतखब किया। मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूँ? मुझे मारना चाहते हो? तुम मेरी जिंदगी हो, तुम्हें मार कर भला मैं कैसे जिंदा रहूंगा? इन हालात में मैं किस तरह जिंदा रह सकती हूँ? तुम आते हो तो मुझ पर कयामत गुजर जाती है। मैं अजियत से दो चार हो जाती हूँ। आरजू ने कर्मनाक लहजे में कहा, यह सब तो तुम्हें बर्दाश्त करना ही होगा। आखिर तुम क्यों नहीं समझते, ये सब मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है और तुम्हारी शादी मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त। उसके लहजे में एकदम बरहमी आई। तुम्हें बर्दाश्त करना होगी? मैंने बर्दाश्त करना सीखा ही नहीं। मेरे और तुम्हारे दरमियान जो भी आने की कोशिश करेगा उसे मैं ठीक ठाक सबक सिखा दूंगा। वो सपेरे लोग कुछ ज़्यादा होशियार बनने की कोशिश कर रहे थे। तुमने देखा, मैंने उस सपेरे के बेटे को सफाहे हस्ती से मिटा दिया, लेकिन वो सपेरन फिर भी बात नहीं आई। जाकर कब्रिस्तान में बैठ गई। कब्रिस्तान में बैठने से क्या होगा? मुझे उसने क्या समझा है? क्या मैं इतनी आसानी से इसके हाथ आ जाऊंगा? मैंने इस सपेरन के बाप पर अपनी चादर डाल दी। वो एक लम्हे में जलकर कोयला हो गया। अब वो घर में अकेली है, लेकिन उसे अभी मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है। बाप भाई गंवा कर भी उसे अक्ल नहीं आई। अब मुझे उसको आखिरी सबक सिखाना ही होगा। तुम शहुरा की बात कर रहे हो? हाँ, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। वो ख्वामख्वाह अपनी जान के दर पर हो गई है। देखो, उसे कुछ ना कहो। अगर उसे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगी। आरजू ने कहा, वो तुम्हारी कौन लगती है? उसने हैरान होकर पूछा। कोई नहीं। फिर तुम्हें उससे इतनी हमदर्दी क्यों है? उसने हैरत ज़दा लहजे में पूछा। मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे मालूम है। क्या? वो बोली, उसे देखकर तुम्हें अपना बचपन याद आता है। तुम्हें त्यूह याद आती है? हाँ, शायद, लेकिन वो हुबहू त्यूह की शक्ल है। पहली मर्तबा मैं भी उसे देखकर चकरा गया था। मुझे त्यूह याद आ गई थी। वो मेरे बाप की पसंद थी, जिसे तुम्हारे बाप ने फना कर दिया था। वो ऐसा भला क्यों ना करते? वो उनकी बेटी को पकड़ने आ गई थी। आरजू ने कहा, तुम नहीं जानती मेरे बाप का कितना नुकसान हुआ है। मुझे जानने की जरूरत भी नहीं। देखो, तुम ऐसा क्यों नहीं करती? वो कुछ कहते कहते रुका। कैसा? आरजू ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, तुम इस शादी से इनकार क्यों नहीं कर देती? स्याह लिबास वाले ने बड़े इत्मीनान से कहा, अब शादी से इनकार नहीं हो सकता। मेरा रामेश के साथ निकाह हो चुका है। मैं उसकी बीवी तो पहले ही बन चुकी हूँ। बस एक रस्म बाकी है, रुखसती। इसकी भी तारीख मुकर्रर हो चुकी है। आरजू ने मुसरत भरे लहजे में कहा, बहुत खुश हो? स्याह लिबास वाले के लहजे में तंज था। हाँ, बहुत। मैं क्यों खुश ना हूँ? रामेश मेरी पसंद है, वो मेरे बाप की भी पसंद है। मैं अब बहुत जल्द इसकी हो जाऊंगी। इस खूबसूरत वक्त की तारीख मुकर्रर हो चुकी है। आरजू ने अपनी खुशी का इजहार किया। इतना याद रखो, तुम मेरी पसंद हो, मेरे बाप का इंतखाब हो। अगर तुम मेरी ना हो सकी तो फिर किसी की नहीं हो सकोगी। ये बात अपनी जगह तय है। अभी आरजू कोई जवाब देने वाली थी कि इसकी आंख के सामने अंधेरा छा गया। फिर कोई चादर गिरने का एहसास हुआ। यूं लगा जैसे किसी ने एक बड़ी चादर इसके ऊपर डाल दी हो। इस चादर के गिरते ही वो अपने हवास में ना रही। उस पर एक नीम गशी सी तारी होती चली गई। तब वो अपने रूप में आया। वो बड़ी तेजी से लहराता हुआ
اس کے بیڈ پر چڑھا، چادر میں داخل ہو کر اس کے مرمری جسم کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ ستارہ صبح سے آرزو کے کمرے کے کئی چکر لگا چکی تھی۔ اس نے ہر بار آرزو کو مدہوش پایا۔ اس نے یہ سوچ کر کہ جانے بی بی رات کو کتنی دیر پڑھتی رہی ہیں نہیں اٹھایا۔ کالج کی آج چھٹی تھی، لیکن جب 11 بج گئے اور آرزو نے کروٹ بھی نہیں بدلی، وہ صبح سے جس طرح لیٹی تھی ویسے ہی پڑی سوتی رہی، تو ستارہ کو تشویش ہوئی۔ اس نے آہستہ سے اسے ہلایا، بار بار آوازیں دی، تب کہیں جا کر آرزو کے جسم میں جنبش ہوئی۔ تھوڑی دیر میں اس نے آنکھیں کھول دیں۔ اپنی خوبصورت آنکھوں سے ستارہ کو دیکھا۔ دیکھنے کا انداز ایسا تھا کہ ستارہ پریشان ہو گئی۔ کیا ہوا بی بی؟ خیر تو ہے؟ اب تو 11 بج رہے ہیں۔ ہاں اٹھتی ہوں ستارہ، میرا جسم ٹوٹ رہا ہے، آرزو نے نقاہت بھرے لہجے میں کہا۔ آپ کا چہرہ بھی زرد ہو رہا ہے، کیا لیموں کا پانی لاؤں؟ ہاں لے آ۔ ستارہ، آرزو نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ کیا ہوا بی بی؟ کچھ نہیں ستارہ، آرزو نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ تجھے کیا بتاؤں؟ جا تو لیموں کا پانی لے آ۔ جی بی بی ٹھیک ہے، لاتی ہوں۔ ستارہ یہ کہہ کر کمرے سے نکل گئی۔ اس کے جانے کے بعد آرزو نے 2 تکیے اپنے سر کے نیچے رکھے اور ذرا سا اونچا ہو کر لیٹ گئی۔ اس نے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ کمرے میں کہیں کچھ نہیں تھا، البتہ دھیمی دھیمی خوشبو ضرور پھیلی ہوئی تھی۔ آرزو کو اب اس خوشبو سے بھی نفرت ہو گئی تھی۔ شام کو آرزو کا جی گھبرانے لگا تو سوچنے لگی کیا کرے۔ اصل میں اس کا جی کہیں باہر نکلنے کو چاہ رہا تھا۔ وہ اپنے باپ کو ڈھونڈتی ہوئی اس کے کمرے میں پہنچی۔ وہ ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ بیٹی کو دیکھ کر اس نے اشارے سے اسے اپنے پاس بلا لیا، مگر توجہ ٹی وی اسکرین سے نہ ہٹی۔ آرزو نے ٹی وی پہ نظر ڈالی تو اسے وہاں جنگل میں شیر دھاڑتے ہوئے نظر آئے۔ شیروں کی زندگی کے بارے میں کوئی ڈاکومنٹری فلم آ رہی تھی۔ کمال رائے اس فلم کو بڑی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ آرزو کو اس طرح کے پروگراموں میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ کچھ دیر تو ٹی وی دیکھتی رہی، پھر اٹھ کر باہر جانے لگی، مگر کمال رائے نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولا، کہاں جا رہی ہو؟ باہر۔ آرزو نے مختصر سا جواب دیا۔ آئی کیوں تھی؟ بور ہو رہی تھی، سوچا آپ کے پاس چلوں۔ آرزو نے کہا۔ تو پھر جا کیوں رہی ہو؟ کمال رائے نے مسکرا کر پوچھا۔ مجھے وائلڈ لائف سے کوئی دلچسپی نہیں، یہ شیر آپ ہی کو مبارک ہوں۔ اچھا بیٹھ جاؤ۔ یہ کہہ کر کمال رائے نے ریموٹ کے ذریعے ٹی وی آف کر دیا۔ بس بابا میں بور ہو رہی ہوں، کہیں باہر چلیں نا۔ کہاں جاؤ گی؟ بابا سمندر پر چلیں۔ چلو۔ کمال رائے نے ایک لمحہ بھی سوچنے میں نہ لگایا، فوراً فیصلہ سنایا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ تھوڑی دیر میں گاڑی سمندر کی طرف چلی جا رہی تھی۔ گاڑی خود کمال رائے ڈرائیو کر رہا تھا۔ آرزو اس کے برابر بیٹھی ہوئی تھی، مگر اپنی سوچوں میں گم تھی۔ کمال نے 1-2 مرتبہ اس کی سمت دیکھا، لیکن اسے کہا کچھ نہیں۔ اس نے خاموشی سے ڈیک آن کر دیا اور اس طرح وہ غزلیں گیت سنتے خاموشی سے سمندر پر آ پہنچے۔ یہاں کافی کم لوگ تھے۔ تیز اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ آسمان پر ہلکے ہلکے بادل چھائے ہوئے تھے۔ سمندر جوش میں تھا اور اونچی تیز لہریں اٹھ رہی تھیں۔ وہ آہستہ خرامی کرتے ایک مناسب جگہ تلاش کر کے بیٹھ گئے۔ وہ سمندر سے اتنی دور تھے کہ کوئی بڑی لہر ہی ان کے پاؤں کو چھو سکتی تھی۔ آرزو دور کہیں سمندر میں دیکھ رہی تھی، جہاں اسے ایک جہاز کھڑا نظر آ رہا تھا۔ آرزو تم کچھ پریشان ہو؟ بالآخر کمال رائے سے رہا نہ گیا۔ وہ آرزو کی اس قدر طویل خاموشی کو برداشت نہیں کر پایا، بولنے پر مجبور ہو ہی گیا۔ جی بابا کچھ نہیں، بہت۔ کیا ہوا مجھے بتاؤ۔ بابا میرے اندر آگ لگی ہوئی ہے، یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے میں لمحہ بلمحہ جل رہی ہوں، کسی موم بتی کی طرح قطرہ قطرہ پگھل رہی ہوں۔ آخر کب تک جلوں گی، کب تک پگھلوں گی؟ اس کے لہجے میں کرب تھا۔ تم پریشان مت ہو آرزو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کمال رائے نے اس کی پیٹھ پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ کچھ ٹھیک نہیں ہوگا بابا، کچھ نہیں ٹھیک ہوگا۔ وہ بھی یقینی کے انداز میں بولی۔ ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ تم اس قدر مایوس کیوں ہو؟ آخر میں جو دیکھ رہی ہوں وہ کہہ رہی ہوں۔
आरजू ने कहीं बहुत दूर नजरें जमाते हुए कहा। आपको नहीं मालूम उसने किस कदर नुकसान कर दिया है। वो मुसलसल तबाही फैला रहा है। उसने धमकी दी है, अगर ये शादी हुई तो फिर जो कुछ भी होगा कम होगा। कुछ नहीं होगा आरजू, तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं उसकी धमकियों में आने वाला नहीं हूँ। बाबा, क्या आपको मालूम है इसने शहूरा के बाप को भी मार दिया है? नहीं। कमाल राय बुरी तरह चौंक गया। ये तुम क्या कह रही हो? जो कह रही हूँ ठीक है बाबा, तुम्हें कैसे पता चला? मुझे खुद उसने बताया। और अब वो शहूरा की जान के दर पर है, क्योंकि शहूरा कोई ऐसा अमल कर रही है जिससे उसको नुकसान पहुंच जाएगा। शहूरा ने कसम खाई है वो उसे पकड़ कर रहेगी, और इसने भी तय कर लिया है कि अगर शहूरा बाज न आई तो वो उसे भी ठिकाने लगाकर ही दम लेगा। ओह, ये तो बहुत बुरी खबर है। शहूरा अकेली रह गई। हाँ बाबा, अगर ये शादी ना रुकी तो अब इस घर में बद और तबाही आएगी। मैं डरती हूँ बाबा, वो जाने क्या कर बैठे। बाबा, मैं अब किसी को खोना नहीं चाहती। बाबा, आप ये शादी मुलतवी करा दें। अरे नहीं बेटा, डरने की बात नहीं है, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये शादी इंशाल्लाह अपने वक्त पर होगी, और जरूर होगी, कमाल राय ने बड़े यकीन से कहा। बाप के इस जवाब पर आरजू उसे खाली खाली निगाहों से घूरने लगी। दिन के 11 बजे थे। पजीरों को लाल मोहम्मद जहां तक ले जा सकता था ले गया। बिला आखिर उसे ब्रेक लगाने पड़ गए। आगे रास्ता न था। वो गाड़ी बंद करके बाहर आया और फिर घूमकर उधर पहुंचा जहां कमाल राय बैठा हुआ था। मालिक, मालिक, आप गाड़ी में बैठे, मैं उसे जाकर देखता हूँ। ठीक है, जाओ, कमाल ने कहा। फिर उसे कुछ ख्याल आया और वो बोला, देखो लाल मोहम्मद, अगर वो तुम्हारे साथ आना चाहे तो उसे रोक देना, मैं खुद उसके घर जाऊंगा। ठीक है मालिक। ये कहकर लाल मोहम्मद तेज कदमों से चलने लगा। समन गोट में कुछ पक्के मकान बने हुए थे और शहूरा का घर काफी अंदर था। वो छोटी छोटी गलियां अबूर करके इसके घर के सामने पहुंचा। उसने दरवाजे पर हल्की सी जंजीर खड़खड़ाई। कौन है? अंदर से फौरन ही एक मुतरन्नम आवाज आई। ये यकीनन शहूरा ही की आवाज थी। मैं हूँ जी, लाल मोहम्मद, उसने जोर से कहा। लाल मोहम्मद? कौन लाल मोहम्मद? ये कहते हुए शहूरा ने दरवाजा खोल दिया। जब उसकी नजर लाल मोहम्मद पर पड़ी तो उसने कमाल राय के ड्राइवर को फौरन पहचान लिया। अच्छा, तुम हो? वो खुश दिली से बोली। कैसे आना हुआ? एक बात तो बताए जी, शाह बाबा कैसे हैं? शाह बाबा अब इस दुनिया में नहीं हैं। वो मुझे छोड़कर चले गए। इसका मतलब है मालिक को ठीक इत्तला मिली है। लाल मोहम्मद ने ये बात जैसे अपने आप से कही। मालिक को किसने बताया? शहूरा हैरान होकर बोली। आओ, तुम अंदर तो आ जाओ। मुझे नहीं, मालिक को कैसे इत्तला मिली मुझे नहीं पता। वो मेरे साथ हैं। मालिक तुम्हारे साथ आए हैं? शहूरा के लहजे में हैरत और खुशी का मिला जुला तासुर था। हाँ जी, लाल मोहम्मद ने इस बात में गर्दन हिलाई। कहाँ है वो? शहूरा ने बेकरारी से पूछा। वो जी गाड़ी में बैठे हैं, उन्होंने मुझे आपको देखने के लिए भेजा था। आप घर में चलें, मैं उन्हें लेकर आता हूँ। ये कहकर लाल मोहम्मद फौरन पलट कर वापस हो गया। उसने शहूरा का जवाब भी नहीं सुना, उसका चेहरा भी नहीं देखा। नहीं नहीं, शहूरा ने फौरन कहा था, लेकिन इतनी आहिस्ता कि लाल मोहम्मद सुन नहीं सका। इसके चेहरे पर एक अजीब तासुर आ गया था, किसी के आने की खुशी हो और मिलने से मजबूर हो। शहूरा को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। वो आया भी तो किस वक्त? वो दरवाजा खुला छोड़कर अंदर भागी। इसने कमरे में चारपाई बिछाई, उस पर एक साफ सुथरी मोटी चादर बिछाई। कमरे में इधर उधर बिखरी चीजों को जल्दी जल्दी समेटा और फिर अपने कमरे में आ गई। उसने बाहर की तरफ खुलने वाला दरवाजा बंद कर लिया और इन दोनों कमरों को मिलाने वाला दरवाजा खोल दिया। धड़कते दिल से कमाल राय का इंतजार करने लगी। कमाल राय की आमद की खबर सुनकर जो उस पर खुशी छाई थी वो अनजानी न थी। यह वही खुशी थी जो किसी अपने
आने पर महसूस होती है। कमाल राय इसके दिल में बस गया था। ये बात वो अच्छी तरह जानती थी, लेकिन ऐसा क्यों हुआ, ये बात वो नहीं जानती थी। थोड़ी देर के बाद घर के दरवाजे पर आहट हुई। कमाल राय ने इस दरवाजे से अंदर देखा। दरवाजा खुला हुआ था। सहन पार करके उसे एक और दरवाजा नजर आया जो बंद था। उसे शहूरा कहीं दिखाई न दी। मालिक आए, ये कहकर लाल मोहम्मद ने बाहर का दरवाजा खोल दिया और घर में कदम रखा। यहाँ तो कोई नहीं है। लाल मोहम्मद, पहले अंदर जाने की इजाजत तो ले लो, कमाल राय ने कहा। शहूरा, लाल मोहम्मद ने जोर से आवाज लगाई। आ जाएं, अंदर आ जाएं। बंद दरवाजे से आवाज आई। तब वो दोनों अंदर दाखिल हुए। शहर में उन्हें एक और दरवाजा नजर आया जो खुला हुआ था। वो दोनों खुले दरवाजे की तरफ बढ़े। लाल मोहम्मद ने दरवाजे पर रुक कर कमाल राय को पहले अंदर जाने का रास्ता दिया। कमाल राय कमरे में दाखिल हुआ था तो उसे एक चारपाई नजर आई। सामने दीवार में बनी एक अलमारी थी जिसमें कुछ बर्तन वगैरह रखे दिखाई दे रहे थे। नीचे दाल खाने में एक टीन का ट्रंक रखा हुआ था। कमरा खाली था। शहूरा नहीं थी। साहब जी, आपकी बड़ी मेहरबानी, आप आए। कमरे के अंदर बने दूसरे दरवाजे से आवाज आई। ये दरवाजा दोनों कमरे को मिलाता था और इस वक्त ये थोड़ा सा खुला हुआ था। शहूरा, मुझे बड़ा अफसोस है, कमाल राय चारपाई पर बैठता हुआ बोला, जबकि लाल मोहम्मद मुअद्दबाना इसके नजदीक खड़ा हो गया। कमाल राय ने अंदरूनी दरवाजे की तरफ देखने की कोशिश नहीं की। उसे हैरत जरूर थी, शहूरा उसके सामने क्यों नहीं आ रही। बस साहब जी, मालिक की मर्जी, शहूरा की अंदर से आवाज आई। शहूरा, ये सब कैसे हुआ, कमाल राय ने पूछा। बस साहब, क्या बताऊं, उसने मेरे बाबा के साथ बहुत बुरा किया। उसने उन्हें जलाकर कोयला कर दिया। शहूरा की आवाज में कर्ब था। फिर उसने कमाल राय को इस हादसे की पूरी तफसील बता दी। सारी रुदात सुनने के बाद वो बोली, लेकिन साहब जी, आपको मेरे बाबा के मरने की खबर किसने बताई। उसी ने बताया जिसने मेरी बेटी की जिंदगी अजाब कर रखी है। कमाल राय दुख से बोला। ओह अच्छा, अब समझी, शहूरा ने दरवाजे के पीछे से कहा। इसने तुम्हें भी धमकी दी है। क्या कहा। यही कि अगर तुमने अमल करना ना छोड़ा तो वो तुम्हारी जिंदगी भी खत्म कर देगा। अब उसे अपनी मौत नजदीक आती नजर आ रही है, इसीलिए तो वो तिलमिलाया हुआ है। मैं उसकी धमकी से डरने वाली नहीं हूँ। उसने मेरे भाई को मार दिया, बाप की जिंदगी ले ली। अब मुझे अपनी फिक्र नहीं। वैसे भी इस दुनिया में मैं अकेली रह गई हूँ। मर जाऊंगी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। किसने कहा कि फर्क नहीं पड़ेगा, कमाल राय ने बेसाख्ता कहा। लेकिन ये बात जुबान की नोक पर नहीं आई। उसने खुद को संभाल लिया। हैरत से सोचने लगा कि ये क्या कहने चला था। वो बहुत खतरनाक है, उससे होशियार रहने की जरूरत है। कमाल राय ने फिक्रमंद लहजे में कहा। साहब, अगर मैं अपने अमल में कामयाब हो गई तो फिर मैं उसे किसी मुर्गी के बच्चे की तरह पकड़ लूंगी। उसकी सारी धमकियां धरी रह जाएंगी। शहूरा ने बड़े अदम से कहा। मेरी दुआ है अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। साहब जी, आपकी दुआएं मेरे साथ हैं तो मैं जरूर कामयाब हो जाऊंगी। शहूरा, इस सिलसिले में मेरी मदद की जरूरत हो तो बताना। साहब जी, कोई जरूरत हुई तो आप ही को बताऊंगी। कमाल राय ने अपनी जेब से विजिटिंग कार्ड निकालकर दरवाजे की तरफ बढ़ाया और बोला। शहूरा, मेरा ये कार्ड रख लो, इस पर मेरा फोन नंबर और पता मौजूद है। मुझे कहीं से फोन करवा देना, खत लिख देना, मैं आ जाऊंगा। साहब जी, बड़ी मेहरबानी आपकी। ये कार्ड चारपाई पर डाल दीजिए, शहूरा ने दरवाजे के पीछे से ही कहा। कमाल राय को अभी शुबा था, लेकिन शहूरा के इस जवाब से उसे यकीन हो गया कि वो उसके सामने आने से इज्तनाब बरत रही है। लेकिन आखिर वो उसे पर्दा क्यों कर रही है, ये बात उसकी समझ में न आई। शहूरा, क्या तुम पर्दा करने लगी हो। नहीं साहब जी, मैं पर्दा तो नहीं करने लगी, लेकिन मैं आपके सामने नहीं आ सकती। इसकी एक वजह है। वजह मुझसे मत पूछिए, फिर कभी बताऊंगी। कोई बात नहीं, कमाल राय ने नरमी से कहा। अच्छा, फिर मैं चलता हूँ। ये कहकर वो फौरन ही खड़ा हुआ
پھر اس نے اپنی جیب سے ایک بند لفافہ نکالا اور اسے وزٹنگ کارڈ کے ساتھ رکھ دیا۔ اس لفافے میں جو رقم تھی وہ ہزاروں میں تھی۔ آپ نے میرے سامنے نہ آنے کا برا تو نہیں مانا؟ شہورا دروازے کے نزدیک ہو کر بولی۔ نہیں، کمال رائے نے مختصر جواب دیا اور کمرے سے باہر آ گیا۔ جب کمال رائے کو گاڑی میں بیٹھ کر یہ پتہ چلا کہ وہ لال محمد کے سامنے تو آئی تھی لیکن اس کے سامنے نہیں آئی تو اسے بڑا احساس ہوا۔ اس نے اپنی اہانت محسوس کی۔ مرد تو وہ بھی تھا، اگر پردہ کرنا تھا تو دونوں سے کرتی۔ کمال رائے نے دکھ سے سوچا، اسے کیا معلوم تھا مرد میں بھی فرق ہوتا ہے۔ جب شہورا کو یقین ہو گیا کہ کمال رائے گھر سے باہر جا چکا ہے تو اس نے اپنے کمرے کا دروازہ کھولا، تیر کی طرح بیرونی دروازے کی طرف بھاگی، دونوں کواڑ بھڑ سے بند کیے۔ لال محمد اچھی طرح دروازہ بند کر کے گیا نہیں تھا۔ شہورا نے بے قراری سے کواڑ دوبارہ کھولے، باہر گلی میں جھانکا۔ وہ یہ بات اچھی طرح جانتی تھی اسے اب گلی میں کوئی نظر نہیں آئے گا، کیونکہ یہ گلی زیادہ لمبی نہ تھی، 2-4 گھروں کے بعد بائیں طرف مڑ جاتی تھی۔ وہ دروازے پر کھڑی کتنی دیر گلی میں دیکھتی رہی، جیسے جانے والے کے نقش پا ڈھونڈتی ہو۔ کارواں گزر گیا، اغیار غبار دیکھتے رہے۔ صاحب جی نے اس کے سامنے نہ آنے کی بات محسوس کر لی تھی۔ ہائے جانے وہ کیا سوچتے ہوں گے کہ وہ ان کے سامنے کیوں نہ آئی، کیوں پردہ کر لیا۔ وہ تو اتنی دیر سے، اتنی دور سے اس کے دکھ میں شریک ہونے کے لیے آئے تھے اور وہ پردے میں بیٹھ گئی۔ وہ انہیں کیا بتاتی کہ وہ ان کے سامنے کیوں نہیں آئی اور اس نے لال محمد سے کیوں پردہ نہیں کیا۔ وہ صاحب جی کو کیسے بتاتی کہ لال محمد ایک عام مرد ہے اور آپ خاص۔ وہ شوم کے عمل سے گزر رہی تھی۔ ابھی دن کے 12 بجے سے شام 4 بجے تک اس نے دھوپ میں بیٹھ کر عمل کرنا تھا۔ شوم کے عمل کے دوران کسی ایسے مرد کے سامنے آنا ممنوع تھا جسے دیکھ کر دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہو، دھیان بڑھتا ہو، آدمی بے اختیار ہو جاتا ہو۔ صاحب جی اس کے لیے انہی مردوں میں سے تھے جنہیں دیکھ کر دل اتھل پتھل ہو جاتا ہے، دھیان بڑھتا ہے، آدمی بے اختیار ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کیسے ان کے سامنے آ جاتی؟ چلو صاحب جی اس کے من مندر میں بس گئے ہیں، مان لیا، پر صاحب جی کو کیا ہوا؟ انہوں نے کیوں چاہا کہ وہ اس کے سامنے آئے؟ اس کے پردہ کرنے کا شکوہ صاحب جی کی زبان پر کیوں آیا تھا؟ کیا ان کا دل بھی بولنے لگا ہے؟ کیا ان کے دل میں بھی کچھ ہونے لگا ہے؟ تب اسے اچانک ہی احساس ہوا کہ وہ دروازے میں کھڑی ہے، بستی کے کئی لوگ اس کی طرف دیکھتے ہوئے گزر رہے ہیں۔ اس نے فوراً ہوش پکڑا، جلدی سے باہر کا دروازہ بند کیا اور دوڑتی ہوئی اس کمرے کی طرف بڑھی جہاں اس نے کمال رائے کو بٹھایا تھا۔ چارپائی پر ایک کارڈ اور لفافہ رکھا ہوا تھا۔ اس نے کارڈ پر نظر ڈالی۔ کارڈ انگریزی میں تھا، اس پر کمال رائے کا نام، فون نمبر اور گھر کا پتہ درج تھا۔ شہورا نے پرائمری اسکول تک تعلیم حاصل کی تھی، لہذا کارڈ پڑھنا آسان نہ تھا تو مشکل بھی نہ تھا۔ اس نے وہ کارڈ الماری میں بچھے اخبار کے نیچے رکھ دیا۔ پھر اس نے چارپائی پر بیٹھ کر بند لفافہ اٹھایا۔ وہ ایک سفید رنگ کا سادہ لفافہ تھا۔ اس نے روشنی کی طرف کر کے لفافے پر نگاہ ڈالی۔ اس میں لمبی سی کوئی چیز نظر آئی۔ اس نے احتیاط سے لفافہ کھول لیا۔ لفافے میں 1000 والے 5 نوٹ تھے۔ یہ لفافہ کمال رائے اسے بتائے بغیر خاموشی سے چارپائی پر رکھ گیا تھا۔ اگر وہ بتا دیتا تو شہورا فوراً منع کر دیتی۔ اس کی ضرورت کے لیے گھر میں ابھی کافی پیسے تھے، اسے پیسوں کی قطعاً ضرورت نہیں تھی۔ پھر بھی وہ احسان مند ہوئی کہ چلو صاحب جی نے نہ صرف اس کے غم میں شرکت کی، اس کے گھر تک آئے، بلکہ اس کی مالی معاونت کرنا بھی ضروری سمجھا۔ 5000 روپے اس نے بڑے لفافے میں ڈال دیے۔ پھر اس نے ٹرنک کھولا اور اس کی تہوں میں اس لفافے کو ڈال دیا۔ چارپائی سے چادر اٹھا کر ٹرنک میں ڈال لی اور چارپائی کھڑی کر کے کمرے سے نکل آئی۔ ابھی 12 بجنے میں دیر تھی۔ آج شوم کا 7واں دن تھا۔ آج یہ عمل دن کے 12 بجے سے شام 4 بجے تک ہونا تھا اور صحن میں بیٹھ کر دھوپ میں کرنا تھا۔ اس نے صحن میں آ کر پانی کی ٹینکی کے نیچے پلاسٹک کی بالٹی رکھی اور اس کا نل کھول دیا۔
اپنے کمرے سے ایک چادر نکال کر لائی، باہر کے دروازے پر ڈال دی۔ اگرچہ وہ آڑ میں بیٹھ کر نہاتی تھی اور باہر کے دروازے سے جس میں جھریاں تھیں اس کا نظر آنا مشکل تھا، پھر بھی احتیاطاً اس نے چادر ڈال دی۔ شوم کے عمل کے مان تلے نہانا ضروری تھا۔ چادر ڈال کر اس نے باورچی خانے سے پیڑھی اٹھائی اور بغیر دروازے کے غسل خانے سے صابن دانی لا کر پیڑھی کے برابر رکھی۔ اس نے بالٹی پر نظر ڈالی، وہ آدھی سے زیادہ بھر چکی تھی۔ پھر وہ اندر سے جا کر کالی قمیص شلوار اٹھا لائی۔ یہ لباس اس نے صحن میں بندھی ڈوری پر ڈالا اور پھر وہ کپڑے سے بے نیاز ہو کر کھلے آسمان تلے نہانے لگی۔ صحن میں بھری دھوپ میں اس کا بدن جگمگانے لگا۔ وہ جلدی جلدی نہا کر کھڑی ہوئی۔ اس نے ڈوری سے کھینچ کر کپڑے پہنے اور اپنے بال تولیے میں لپیٹتی ہوئی کمرے کے دروازے میں آ کھڑی ہوئی۔ اس نے ٹوٹی ہوئی میز پر رکھی چھوٹی سی گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ ابھی عمل شروع کرنے میں 10 منٹ باقی تھے۔ ٹھیک 12 بجے اس نے باورچی خانے سے سرسوں کے تیل سے بھری شیشی اٹھائی اور کچھ پڑتی ہوئی صحن کے بیچوں بیچ ایک دائرے کی شکل میں تیل گرانے لگی۔ یہ ایک بڑا دائرہ تھا کہ اس میں 3-4 آدمی بآسانی سما سکتے تھے۔ تیل کی شیشی واپس باورچی خانے میں رکھی اور پھر اس نے کھونٹی پر ٹنگی جھولی اتاری اور اسے چارپائی پر اتار کر اچھی طرح دیکھا بھالی۔ جھولی کا سامان چیک کرنے کے بعد کاندھے پر ڈالی اور ایک پٹاری پر رکھی اپنی بین اٹھائی اور صحن میں نکل آئی۔ پھر اس نے دائرے کے نزدیک پہنچ کر اپنا بایاں پاؤں پہلے دائرے میں رکھا، چند لمحے رکی، کچھ پڑھا اور پھر سیدھا پاؤں اٹھا کر دائرے میں آ گئی۔ وہ دائرے کے بیچ میں کھڑی ہوئی، ایک نظر سورج کی طرف دیکھا۔ سورج کے رخ کا اندازہ کر کے وہ دائرے کے بیچ میں بیٹھ گئی۔ بیٹھتے ہوئے اس نے جھولی کاندھے سے اتار کر ایک طرف رکھ ڈالی اور بیٹھنے کا ایک مخصوص انداز اختیار کیا۔